अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे, मज़े में होंगे। तो जल्दी से हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और एपिसोड पढ़कर अच्छा सा कमेंट भी कर दें ताकि हमारा भी दिन अच्छा बन जाए और एपिसोड पढ़ के आप लोगों का भी दिन अच्छा गुजरे। तो क्या होने वाला है आज के एपिसोड में? क्या हुरिया बंद कर देगी नेमत को? क्या रोक पाएगी हुरिया सब कुछ अच्छा होने से और नेमत बच पाएगी? क्या वो इंतज़ार करेगी साकिम का? हुरिया ने उन दोनों को कमरे में लॉक कर दिया था। बाहर क्या हो रहा है या हो रहा था उन दोनों को पता नहीं था। नूरी नेमत को समझा रही थी। हुरिया ने अपने कमरे में लगे टेलीफोन का तार काट कर ख़राब कर दिया था। नूरी, मेरी सगी माँ और मेरी बहन मेरे साथ गलत कर रही हैं, मैं क्या करूँ? सागिम को कैसे बताऊँ इस बारे में? आप ही ने तो फ़ोन भी ख़राब कर दिया है, नेमत ने रोते हुए कहा। नेमत बीबी, आप फिक्र मत करें, मैं कुछ करती हूँ, नूरी ने उसे गले से लगाते हुए कहा। नहीं नूरी, प्लीज़ तुम मेरी वजह से खुद को मुसीबत में मत डालो। आप ही नफ़रत में अंधी हो गई हैं, वो तुम्हारे साथ कुछ भी कर सकती हैं। आप फ़िक्र मत करें, मुझे कुछ नहीं होगा। अगर मुझे इस नेक काम की वजह से मौत भी नसीब हुई तो ये मेरी खुशकिस्मती है। मैं सागिम साहब को अपनी जान पर खेल कर सब कुछ बताऊंगी। आप बिल्कुल भी फ़िक्र मत करें नेमत बीबी, देखना वो उन दोनों माँ बेटी को इस गुनाह की सज़ा ज़रूर देंगे। नूरी ने उसे गले से लगाकर उसकी पूँछ सहलाते हुए कहा। नूरी, इसके लिए तुम्हें बाहर निकलना होगा, नेमत ने हिचकी लेकर रोने की वजह से भारी होती आवाज़ में कहा। उसकी आप फिक्र मत करें, आप सिर्फ सागिन साहब के बारे में सोचें। नूरी ने उससे अलग करते हुए शरारत से कहा। उसकी बात पर नेमत की गाल शर्म से टमाटर की तरह सुर्ख हो गए। नूरी, नेमत ने उसके कंधे पर मारते हुए कहा। नेमत बीबी, लगता है कोई यहीं आ रहा है। अगर ये बेगम साहिबा हुई तो मेरा नाटक फेल हो जाएगा। वो बहुत ही तेज़ हैं, मुझे एक ही मिनट में पकड़ लेंगी। अगर हुरिया बीबी हुई तो समझे मैं पास हो गई हूँ, क्योंकि हुरिया बीबी को अल्लाह ताला ने सिर्फ खूबसूरती से नवाजा है, अकल नहीं दी। और ये खूबसूरत भला एक नंबर की बेअकल है, उसे आपसे जलने के अलावा कुछ ही नहीं आता। नूरी की तेज़ समातों पर बाहर किसी के कदमों की आवाज़ सुनाई दी तो वो उससे दूर होकर बोली। नूरी, ये तुम क्या करने वाली हो? नेमत ने सख्त हैरानगी से नूरी को सामने खूबसूरत ब्लू रंग के कांच के बने बाउल जिसमें फ्रूट रखे हुए थे उसके अंदर सेब पर लगे चाकू को निकालते हुए देखकर डरते हुए कहा। नेमत बीबी, आपको अभी पता चल जाएगा। नूरी ने शरीर नज़रों से उसे देखते हुए वो चाकू अपनी कलाई की रगों से थोड़ा नीचे रख कर वहाँ एक गहरा कट लगाया। कलाई पर चाकू लगते ही खून तेजी से बहने लगा था, जिसे देख कर नेमत ने रोक कर नूरी का हाथ पकड़ा। नूरी, पागल लड़की है, तुमने क्या कर दिया? अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मैं कभी अपने आप को माफ़ नहीं कर पाऊंगी। पागल लड़की, तुमने मुझे किस तरह पर ला खड़ा कर दिया है, अब मैं क्या करूं? नेमत ने रोते हुए कहा। अरे बीबी, ये नाटक है, आप उसे सीरियस मत लें। मैंने इस हुरिया को डराने के लिए किया है। मैंने इस जगह कट लगाया है जहाँ मरने का खतरा ज़रा कम है, और अगर मैं बेहोश हो गई तो खुदा के लिए रो रो कर अपनी हालत ख़राब मत करिएगा, क्योंकि अक्सर खून ज़्यादा बहने की वजह से इंसान अपने होश खो बैठता है। और आप फिक्र मत करें, यहाँ से निकलते ही मैं पट्टी कर लूँगी। अभी आप बस मेरा नाटक एंजॉय करें। नूरी ने सर को थामते हुए, जो ज़्यादा खून बहने की वजह से चकरा रहा था, आंखों के आगे अंधेरा छा रहा था, उसने ये सब अपनी नेमत बीबी को बचाने के लिए किया था। अगर उसे अपनी जान भी देनी पड़ती तो वो दे देती, क्योंकि वो नेमत बीबी की वफादार थी। दरवाज़ा खोलकर अंदर आने वाली हुरिया ही थी, जो अंदर का मंजर देखकर नूरी की तवक्को के मुताबिक डर गई थी। उसके चेहरे पर डर से हवाइयाँ उड़ते हुए देखती नूरी तंजिया अंदाज में मुस्कुराई।
حوریہ بی بی اب آپ کیا کریں گے؟ اب کیسے مجھے یہاں سے باہر جانے سے روکیں گے؟ اگر مجھے کچھ ہو گیا تو یاد رکھنا آپ بچیں گی نہیں، کیونکہ میں نے ایک خط پہلے سے لکھ کر اپنے کوارٹر میں رکھا ہوا ہے۔ اگر کبھی میں اس حویلی کا کسی روم میں مدارت میں برآمد ہوئی تو میری موت کی ذمہ داری اس گھر کی بیٹی حوریہ حلیم خان ہوگی۔ اگر وہ خط پولیس کے ہاتھ لگ گیا تو اس میں یہ لکھا ہوگا: نوری درد کی وجہ سے پسینے سے شرابور ہو گئی تھی۔ حوریہ کی جانب دیکھتی ہوئی ہمت مجمع کر کے بولی: بکواس بند کرو اپنی نوری، اور تمہیں کیا لگا تم اپنی نعمت بی بی کو اس شادی سے بچانے کے لیے اس طرح کے ناٹک کر کے مجھے ڈرا کر اسے باہر نکالو گی؟ تو تم بہت بڑی بیوقوف ہو، کیونکہ ساگم آتش خانزادہ کو حاصل کرنے کے لیے اگر مجھے کسی کا قتل بھی کرنا پڑا تو میں ڈرے بغیر بھی نہ کر دوں گی، اور شاید وہ قتل آج کے دن لکھا ہوا ہے۔ اب تم یہیں پر سڑ کر مر جاؤ، میں یہ دروازہ نہیں کھولوں گی۔ اب یہ دروازہ صرف اسی دن کھلے گا جس دن اس منحوس کا نکاح زنید یوسف خان جیسے لالچی حسن پرست انسان سے ہوگا۔ حوریہ نے آگے بڑھ کر نوری کو نیچے گراتے ہوئے جو نعمت کے سہارے کھڑی تھی اس کے اس ہاتھ پر پاؤں رکھ کر جس پر نوری نے چاقو سے کٹ لگایا تھا زور سے دباتے ہوئے نفرت سے کہا: اس کے زخم پر دباؤ دینے پر نوری کے حلق سے ایک دل دہلا دینے والی چیخ نکلی، جسے سن کر حوریہ حلیم خان اپنے اندر تک سکون اترتا ہوا محسوس کرنے لگی۔ حیا ساڑی میں انکمفرٹیبل فیل کر رہی تھی، اوپر سے اسے عابد مرزا کے ساتھ کھڑے بات کرتے اس کے ایک بزنس پارٹنر کی نظروں سے سخت خوف محسوس ہو رہا تھا۔ اس کی نظریں جب اس بزنس پارٹنر نے اپنے اوپر محسوس کی تو اس نے عابد مرزا کے کان میں کچھ کہا تو عابد مرزا اس کی طرف بڑھا۔ مس حیا شاہ، آپ کے ساتھ مسٹر شیرازی ڈانس کرنا چاہتے ہیں۔ عابد مرزا نے اس کے قریب آ کر ایک دھماکہ کیا۔ کیا سر، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ حیا نے پھٹی آنکھوں سے عابد مرزا کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ بے یقینی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ کیسا مرد تھا جو اپنی کمپنی میں کام کرتی ایک معمولی غریب لڑکی کو اپنے بزنس پارٹنر کے ساتھ ڈانس کرنے کو کہہ رہا تھا؟ تم بحری ہو؟ عابد مرزا نے غصے سے اسے پیچھے دیوار سے لگاتے ہوئے کہا۔ نہیں سر۔ حیا شاہ نے اس کی بے انتہا نزدیکی پر ڈر کر اپنے ہاتھ اس کے پہاڑوں جیسے مضبوط سینے پر رکھتے ہوئے اٹک کر کہا۔ تو پھر تم بہروں کی طرح ایکٹ کیوں کر رہی ہو؟ مسٹر شیرازی نے صرف تمہیں ڈانس کرنے کا کہا ہے، نہ کہ بستر شیئر کرنے کا، جو تم اس کی آفر سن کر بحری بننے کا ناٹک کر رہی ہو۔ عابد مرزا نے اچانک اس کی نازک کمر کو پکڑ کر اپنے نزدیک کھینچتے ہوئے غصے سے بھرے لہجے میں کہا۔ حیا شاہ اس کے اچانک سے اپنی کمر میں ہاتھ ڈالنے پر اپنے پورے وجود پر سنسنی خیز لہر دوڑتے ہوئے محسوس کرنے لگی۔ سر، اس طرح کی بات پر ہم جیسی مفلس طبقے کی لڑکیاں اپنی عزت بیچنے سے بہتر بحری بننا پسند کرتی ہیں، اور اپر کلاس کے مرد ہماری غیرت کو بد اخلاقی سمجھتے ہیں، اور وہ یہی سمجھتے ہیں کیونکہ عزت کے لیے ہم بد اخلاق بننا پسند کرتی ہیں، لیکن اس عزت کو کسی امیر آدمی کے بستر کی تک پہنچانے کے لیے نام کرنا نہیں۔ حیا شاہ نے اپنی کمر پر اس کی تکلیف کردہ گرفت پر لبوں کو سختی سے آپس میں جوڑ کر اپنی کھلی آنکھوں اس کی ساحرانہ آنکھوں میں گاڑ کر کہا۔ حیا شاہ، تم شاید بھول گئی ہو اپنے بھائی کے ہارڈ ورک کو۔ اگر تم مسٹر شیرازی کے ساتھ ڈانس کرو گی تو میں تمہارے بھائی کو ایک اچھی پرسکون زندگی دوں گا جس میں اسے صرف آرام ملے گا، کوئی ہارڈ ورک نہیں۔ عابد مرزا نے ایک بار پھر اسے اپنا پرانا چال چلا جس میں وہ پھر سے کامیاب ہوگا۔ وہ لوگوں کی مجبوریوں سے فائدہ اٹھا کر اپنا کام نکلوانے کا ماہر کھلاڑی تھا۔ اس وقت بھی حیا شاہ کی کمزوری پر ہاتھ رکھ کر اس نے وار کیا تھا، اور لگتا تھا حیا شاہ اس ماہر کھلاڑی کے جال میں ایک بار پھر سے پھنس چکی تھی۔ سر، کیا واقعی میں آپ میرے بھائی کو ایک اچھی پرسکون زندگی دیں گے جس میں اسے کوئی ہارڈ ورک نہیں کرنا پڑے گا، اسے صرف آرام سے اپنی پڑھائی کرنی پڑے گی؟ حیا شاہ انتہائی معصوم تھی، وہ اس شاطر دماغی کھلاڑی کے آگے اپنی معصومیت ہار گئی تھی۔
اسے اس بات کا اندازہ بھی نہیں تھا۔ ہاں میں سچ کہہ رہا ہوں، یہ چیک دیکھو، تم جب شیرازی کے ساتھ ڈانس کر کے یہاں ہوگی تو میں اس میں تمہاری من پسند قیمت لکھوں گا۔ عابد مرزا نے اسے چھوڑ کر اپنا اپنا چیک نکال کر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ ایک بار پھر سے ایک مجبور لڑکی نے اپنی خودداری کا قتل کر کے ایک ماہر بیوپاری کھلاڑی کے ہاتھوں خود کو بیچ دیا، جبکہ وہ شاطر بیوپاری لبوں پر شاطرانہ مسکراہٹ سجا کر اپنے ساتھی کو وکٹری کا نشان دکھا کر اسے اس کے پاس بھیج کر اب سکون سے شراب کے گھونٹ حلق میں اتار رہا تھا۔ عالیہ نعمان کی ڈھیر ساری نشے اور گولیاں دینے کی وجہ سے اب جب آہل شاہ نے اسے روم میں لا کر بیڈ پر لٹایا تو نشے کی وجہ سے جب اس کی نتنوں سے مردانہ کلوں کی خوشبو ٹکرائی تو اس کا جسم شدت سے جلنے لگا اور نشے میں زور زور سے اسے اپنے پورے جسم کو کھجلی کرنے لگی۔ اس وقت وہ اپنے پورے بدن کو پاگلوں کی طرح کھجا رہی تھی، ایسا لگ رہا تھا جیسے بہت سی چیونٹیاں اس کے جسم کو کاٹ رہی ہوں۔ وہ تڑپ کر اٹھی اور نشے کی وجہ سے اپنی بند آنکھوں سے وہ اپنی اسکرٹ کی چھوٹی سی اسٹریپ کو اپنے کندھوں سے سرکانے لگی۔ یہ تم کیا کر رہی ہو؟ آہل شاہ جو وہیں کھڑا اسے حیرت سے دیکھ رہا تھا، اس کے اس طرح کرنے پر گھبرا کر آگے بڑھا اور اس کے ہاتھ پر اپنا مضبوط ہاتھ رکھ کر اسے روکنے لگا۔ پلیز ہیلپ می۔ نمرا عالم خان نے اپنی آنکھوں کو کھول کر اسے دیکھنا چاہا جو بھاری مقدار میں نشہ لینے کی وجہ سے وہ یہ نہ کر سکی۔ اپنی آنکھیں کھولو۔ آہل شاہ کی آنکھوں میں بند دیکھ کر اس کے گال پر اپنے ٹھنڈے ہاتھ رکھ کر وہ سخت غصے سے بولا۔ نمرا اپنے گال پر ٹھنڈا مردانہ لمس محسوس کر کے پھر سے تڑپ کر عجیب طرح سے اپنے آپ کو کھجانے لگی۔ یہ دیکھ کر آہل شاہ کو اس پر ترس آیا، لیکن وہ ترس کھا کر اسے اپنا آپ دے کر گناہ گار نہیں ہونا چاہتا تھا۔ اچھے سے جانتا تھا اس کو جو نشہ دیا گیا تھا اس سے انسان کا جسم جلتا تھا گناہ کرنے کے لیے، اسی لیے اس کی اس حالت کے پیش نظر وہ جھٹکے سے اس سے دور ہونے کے لیے اس کے قریب سے اٹھنے لگا۔ اس سے پہلے کہ وہ نمرا سے دور ہوتا، اس کی کلون کی مہک خود سے دور ہوتا محسوس کر اس نے تڑپ کر اپنا ہاتھ بڑھا کر اس کا ہاتھ پکڑ اسے جھٹکے سے اپنے اوپر گرا کر پاگلوں کی طرح اس کے چہرے کو چھونے لگی۔ نشے کی وجہ سے اس سے یہ گناہ نہیں ہو رہا تھا، لیکن آہل شاہ کے نزدیک آتے ہی وہ اس آگ کو جو اس کے اندر لگی ہوئی تھی ایک مرد کے قریب آنے پر کم ہوتی محسوس ہو رہی تھی۔ چٹا ہوش میں آؤ لڑکی، تم زنا کر رہی ہو، تمہیں شاید پتہ نہیں ہے کہ تم زنا کی سزا موت سے بھی بدتر ہے، اس لیے تم جیسے امیر لڑکیاں اس طرح کے گھٹیا لباس پہن کر کلب وغیرہ اور اپنے جیسے ہی امیر بگڑی ہوئی امیر باپ کی اولادوں کی پارٹیوں میں جا کر لڑکوں کے ساتھ رات کے اندھیرے کا خوب فائدہ اٹھا کر اپنی وقتی تسکین کے لیے تم لوگ انجوائے کرتے ہو، لیکن میں تم جیسا نہیں، مجھے اپنی آخرت کو سنوارنا ہے نہ کہ بگاڑنا ہے۔ ہوش کرو لڑکی، ورنہ میں تمہیں جان سے مار کر یہاں سے چلا جاؤں گا، کیونکہ ہر مڈل کلاس کا لڑکا عیاش نہیں ہوتا، کچھ میری طرح شریف اور نیک پرہیزگار ہوتے ہیں جن کو صرف اپنی آخرت کی اور اپنے گھر کی ذمہ داریوں کی فکر رہتی ہے۔ آہل شاہ نے غصے سے نمرا عالم خان کو زوردار تھپڑ سیدھ کرتے ہوئے کہا، مگر وہ نشے میں تھی تو اس کے مارنے کے باوجود بھی باز نہیں آئی اور اس کی طرف پاگلوں کی طرح بڑھنے لگی۔ آہل شاہ نے پھر سے ایک زوردار تھپڑ مار کر اسے خود سے دور کیا۔ پلیز میری مدد کرو ورنہ میں مر جاؤں گی، تم جتنے پیسے مانگو گی میں تمہیں دوں گی، پلیز اس وقت میری مدد کرو، پلیز مجھے کسی نے نشہ دیا ہے، میں ایسی لڑکی نہیں ہوں، میں نے آج تک اپنی دولت کا غلط استعمال نہیں کیا ہے، پلیز کچھ کرو پلیز۔ نمرا عالم خان نے بیڈ پر لیٹتے ہی بند آنکھوں سے اپنے دونوں ہاتھ باندھتے ہوئے رو کر کہا۔ اس وقت اس کے لرزتے لفظوں میں آہل شاہ بے بسی محسوس کر سکتا تھا۔ کیا لگتا ہے گائز آہل شاہ اپنی حد پار کر لے گا؟ طاہر آتش خان زادہ چھت پر لیٹا اوپر چاند کو تک رہا تھا جس میں اسے اس دشمن جان کا عکس نظر آ رہا تھا۔ وہ اس کے عکس سے باتوں میں اس قدر کھویا ہوا تھا
اپنے قریب کسی کے آ کر لیٹنے کو محسوس نہ کر سکا۔ اسے احساس کسی کے بازو شدت سے پکڑنے پر ہوا کہ اس کے علاوہ بھی اس چھت پر کوئی اور بھی ہے جو اسے چپکا بری طرح سے لرز رہا تھا۔ اس نے اپنی آنکھیں چاند پر سے ہٹا کر اپنے ساتھ چپکے وجود کی جانب دیکھا جو کسی اور کا نہیں سرفراز خان کا تھا۔ سرفراز خان، تم یہاں کیا کر رہے ہو اور یہ کون سا نیا طریقہ ہے سونے کا؟ دور ہٹو مجھ سے ورنہ تمہارا سر میں اس چارہ کاٹنے کے حالے کے آگے لے جا کر کاٹ دوں گا۔ جس سے تم نے مجھے اپنے جانوروں کے لیے چارہ کاٹنے کو کہا تھا۔ ساگم آتش خان زادہ اسے خوف سے تقریباً چپک کر سوتے ہوئے دیکھ کر اسے دور کرتے ہوئے شدید غصے سے کہا۔ مجھے بتاؤ ساگم، اس سے اگر تم نے مجھے اس سے بچایا تو میں تمہیں یہاں سے جانے دوں گا۔ سرفراز خان نے ڈرتے ہوئے سیڑھیوں کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ کس سے سرفراز خان؟ وہاں تو کوئی بھی نہیں ہے۔ ساگم آتش خان زادہ کو سیڑھیوں پر کوئی نظر نہیں آیا تو سخت حیرانگی سے اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولا۔ پاگل انسان، وہ وہاں دیکھو سامنے تو وہ کھڑا ہے، مجھے غصے سے گھور کر دیکھ رہا ہے، لگتا ہے آج وہ مجھے مارنے آیا ہے۔ سرفراز خان نے پاگلوں کی طرح سختی سے اپنے بالوں کو پکڑ کر زور سے کھینچتے ہوئے غصے سے کہا۔ پاگل میں نہیں سرفراز خان تم ہو گئے جو ایسی بہکی بہکی باتیں کر رہے ہو۔ سامنے کوئی بھی کھڑا نہیں ہے اور تم کہہ رہے ہو وہاں کوئی کھڑا ہے جو تمہیں گھور رہا ہے۔ یار جا کر اپنے کمرے میں سو جا اور مجھے بھی چین سے رہنے دو۔ اگر پھر سے یہ بات دہرائی تو میں تمہیں شہر میں کسی پاگل خانے میں بھرتی کروا کر اسلام آباد کے لیے نکل جاؤں گا۔ ساگم آتش خان زادہ نے سخت چڑھتے ہوئے کہا۔ نہیں، میں وہاں اپنے کمرے میں نہیں جاؤں گا، مجھے بھی یہیں سونا ہے۔ اس کی بات پر سرفراز خان نے سخت گھبراتے ہوئے کہا۔ تو سو جاؤ، یہ گھر میرا تھوڑی ہے جو تم مجھ سے اجازت مانگ رہے ہو۔ ساگم آتش خان زادہ نے واپس لیٹتے ہوئے لاپرواہی سے کہا۔ سرفراز خان کو کون مارنا چاہتا ہے جاننے کے لیے دیکھیے نیکسٹ ایپیسوڈ جو کہ ابھی شروع ہونے والی ہے، کیونکہ آج ڈبل ایپیسوڈ ہے۔ کھڑکی سے آتی روشنی پر بیڈ پر لیٹی نمرہ عالم خان کے اوپر پڑ رہی تھی جس کی وجہ سے وہ بے سکون ہو رہی تھی۔ اس نے دوسری طرف کروٹ لینے کی کوشش کی مگر خود کو ہلا نہ پائی۔ اسے بند آنکھوں سے ایسا محسوس ہوا جیسے اس کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں۔ اس خوفناک احساس سے اس نے جھٹکے سے اپنی دونوں آنکھوں کو کھول کر دیکھا تو واقعی میں کسی نے بیڈ کے دونوں سائڈ پر رکھی بیڈ سائڈ ٹیبل پر چادر باندھ کر اس کے دونوں ہاتھ اس چادر کی مدد سے سختی سے باندھے تھے۔ اٹھ گئی تو محترمہ اہل شاہ جو واش روم سے نکل کر اپنے سلکی براؤن گیلے بال ٹاول سے خشک کر رہا تھا اسے اپنے ہاتھوں کی جانب دیکھتے پا کر طنزیہ انداز میں بولا۔ یو ایڈیٹ! یہ کیا حرکت ہے؟ مجھے کھولو۔ نمرہ عالم خان اسے اپنے سامنے شرٹ لیس دیکھ کر غلط مطلب لیتی شدید غصے سے بولی۔ شکر ہے میڈم تمہیں ہوش آ گیا ورنہ کل مجھے اپنا بچنا ناممکن لگ رہا تھا۔ اگر میں نے اپنے نفس پر قابو نہ پایا ہوتا اور تمہیں ان دونوں چادروں سے نہ باندھا ہوتا تو شاید کل رات ہم سے ایک بہت بڑا گناہ ہو جاتا، اور تم شکر کرو کہ تم لکی ہو کیونکہ کل رات تمہیں آہل شاہ ملا تھا۔ اگر کوئی اور ملتا تو شاید اس وقت تم اس طرح بندھی ہوئی نہ ملتی بلکہ کسی عیاش کی باہوں میں ملتی۔ آہل شاہ نے آگے بڑھ کر کل رات اپنی اور اس کی سیفٹی کے لیے بیڈ سائڈ ٹیبل پر اپنے باندھے گئے چادر کو کھولتے ہوئے کہا۔ یہ تم کیا بکواس کر رہے ہو؟ کل رات کیا ہوا تھا اور میں یہاں کیسے پہنچی؟ کمینے انسان، سچ سچ بتاؤ تم نے مجھے کل رات کیا دیا تھا جو مجھے کل رات کا کچھ بھی یاد نہیں ہے؟ نمرہ عالم خان نے درد سے پھٹتے سر کو دباتے ہوئے کہا۔ تو کیا ان کے درمیان واقعی کچھ ہوا تھا یا آہل شاہ سچ بول رہا ہے؟ جاننے کے لیے آپ لوگوں کو نیکسٹ ایپیسوڈ کا ویٹ کرنا پڑے گا۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ کل یہ ایپیسوڈ آئے تو جلدی سے کمنٹ کر دیں، اچھا سا لائک بھی کر دیں، ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ آپ کا کمنٹس ہی ہیں جو ہمیں سپورٹ کرتے ہیں۔
मैडम, मैं ऐसा बेगैरत जिस्म का पुजारी और हवस का ग़ुलाम नहीं हूँ जो तुम्हारे साथ मैं ये घटिया गिरी हुई हरकत करूँगा। वो तो मैंने तुम्हें कल रात एक वेटर को इस रूम की जानिब ले जाते हुए देखा था। इस वक्त मुझे तुम्हारी हालत ठीक नहीं लगी थी और उस वेटर का तुम्हें गलत तरीके से छूना मुझे मशकूक लगा था। मुझे तुम्हारा चेहरा तो इस वक्त नज़र नहीं आया था। कराता भी तो मैं तुम्हें एक बिगड़ी हुई अमीरजादी की बजाय किसी की बहन बेटी समझकर फिर भी तुम्हारी हेल्प करता, क्योंकि मैं भी एक बहन वाला हूँ। आखिर में मुझे भी उसका जवाब देना पड़ता है, और जब मैं अपनी आँखों से किसी के साथ नाइंसाफ़ी होते हुए देखता हूँ ना, तो मुझसे रहा नहीं जाता और मेरे कदम खुद ब खुद उस मज़लूम को इंसाफ दिलाने के लिए आगे बढ़ जाते हैं। कल रात तुम्हारे साथ भी गलत होते हुए देखकर मेरे कदम खुद ब खुद तुम्हारी तरफ तुम्हारे साथ होते हुए गलत को होने से रोकने के लिए बढ़े थे। आहिल शाह ने शदीद गुस्से से आगे बढ़कर एक ज़ोरदार थप्पड़ रसीद करते हुए सख्त लहजे में कहा, तुम झूठ बोल रहे हो। अगर मेरे साथ कुछ नहीं हुआ है तो फिर मेरा पूरा जिस्म क्यों दर्द कर रहा है और ये बेडशीट ये क्यों बिखरा हुआ है? दलील इंसान, तुम मेरे नशे में होने का फ़ायदा उठाकर मुमकिन क्यों हो रहे हो मुझे बताओ। इमरान आलम खान ने अपने शिकनज़दा कपड़ों और जिस्म में उठते दर्द को महसूस करते हुए उसने बिखरे हुए बेडशीट की जानिब, जो आधा बेड पर था आधा फर्श पर था, इशारा करते हुए उसने आगे बढ़कर आहिल शाह की गिरेबान को सख्ती से दबोचकर गुस्से से चीखते हुए कहा, तो आहिल अपने गिरेबान से उसके नाजुक हाथ हटाने के लिए अपने हाथ आगे बढ़ा रहा था। तभी इमरान आलम खान के फ़ोन की रिंगटोन बजी तो वो उसके गिरेबान को छोड़कर अपने बेदर्दी से बदनामी के डर से गिरते आंसुओं को साफ करती हुई बेड से थोड़े फासले पर पड़े अपने पर्स की जानिब बढ़ी और पर्स उठाकर उसके अंदर से अपना फ़ोन निकाल कर कॉल पिक करके सामने रखे सोफे पर गिरने वाले अंदाज में बैठी। निमी, ये तुमने क्या कर दिया यार? अगर तुम्हें साइम के इस गरीब दोस्त के साथ कल रात अहमद खान की पार्टी में मज़ा करना ही था तो यार प्राइवेसी का ख्याल तो करती। दूसरी तरफ के ग्रुप का लीडर वासिफ था जो सख्त परेशान लग रहा था। वासिफ भाई, आप क्या कह रहे हैं? मैंने कल रात पार्टी में इस शख्स के साथ कुछ भी नहीं किया था। फिर आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? इमरान आलम खान उसकी बात पर झटके से सोफे से उठी। निमी यार, तुम झूठ क्यों बोल रही हो? वीडियो में तो साफ तुम्हारा उस आहिल शाह का चेहरा नज़र आ रहा है और इस वीडियो में जो तुम दोनों कर रहे हो वो भी साफ नज़र आ रहा है। दूसरी तरफ से निम्रा को वासिफ के गुस्से से भरी हुई आवाज़ सुनाई दी, जिसे सुनकर वो हैरत ज़दा रह गई, क्योंकि वासिफ को जब गुस्सा आता था जब उनके ग्रुप को कोई बुरा भला कहता था। शायद इस वक्त भी किसी ने उनके ग्रुप को कुछ कहा होगा, इसलिए वो इतने ज़्यादा गुस्से में था। कौन सी वीडियो भाई? आप किस वीडियो की बात कर रहे हैं? इमरान आलम खान को ये अल्फाज अदा करते हुए अपना हल खुश होता हुआ महसूस हुआ। मैंने तुम्हारे व्हाट्सएप पर भेजा था निमी, तुमने अभी तक नहीं देखा नहीं है क्या? बल्कि तुम एक काम करो, जाकर हर सोशल वेबसाइट और प्लेटफॉर्म पर अपना कारनामा जाकर देख लो, वहाँ तुम्हें आसानी से वीडियो मिल जाएगा। वासिफ ने शदीद गुस्से से उसके अनजान होने पर उस पर अपने जहर से भरे लफ्ज़ से वार करते हुए कहा, तो वो इस बार पर सख्त बुलबुला कर रह गई। आसिफ भाई, आप मुझ पर तंज़ क्यों कर रहे हैं जबकि मैंने कुछ किया ही नहीं है? तो फिर आप मुझ पर इतना बड़ा इल्ज़ाम क्यों लगा रहे हैं? इमरान आलम खान ने रोते हुए कहा। हिल्सा जो कब से खामोश खड़ा था उसे फ़ोन पर बात करते हुए देख रहा था, उसके रोकर बताने पर आगे बढ़ा और सामने ड्रेसिंग टेबल पर रखे टिश्यू बॉक्स से एक टिश्यू निकाल कर उसे कुछ लिखने के बाद वही छोड़कर उस रूम से बाहर निकला। पीछे इमरान आलम खान वासिफ से बात करने के बाद धुंधली आंखों से अपना व्हाट्सएप खोलकर उसने लरजते हाथों से वीडियो प्ले वाले ऑप्शन को पुश किया। तो वीडियो प्ले होते ही जो चीज़ उसने देखी उसे शॉक लगा। वो खुद को आहिल शाह की बाहों में देखकर डरती हुई अपना फ़ोन दूर उछाल कर नीचे गिरी और फिर ज़ोर ज़ोर से रोने लगी।
नूरी तुम्हारा खून बहुत ज़्यादा बह रहा है, मैं आपकी की अलमारी में बैंडेज देखती हूँ, शायद वहाँ मुझे मिल जाए। नेमत नूरी की काफ़ी मकदार में खून बहने की वजह से बिगड़ती हालात को देखकर रोते हुए उसके चेहरे को थपथपाते हुए कहा, बीबी आप इस हसीन बला को आप ही मत कहिए, वो इस लायक नहीं है। नूरी दर्द के बावजूद भी उससे इतनी बातें कर रही थी, अब भी वो उसे डपटते हुए बोली। अरे उन्होंने चाहे मेरे साथ जो भी किया हो या कर रही हो, अपने अमल का हिसाब खुद देंगी और अपने अमल का हिसाब खुद दूंगी। अगर मैंने वही किया जो वो मेरे साथ करेंगे तो मुझ में और उनमें क्या फ़र्क रह जाएगा, फिर हम दोनों एक जैसे कहलाए जाएंगे। खुद गर्ज बदतमीज़ पत्थर दिल इंसान। नेमत ने हुरिया की अलमारी को खोल कर कहा, नेमत बीती आपकी यही बात तो आपको मुनफरिद बनाती है, इसीलिए आप मुझे इतनी पसंद हैं। आप दूसरों से अलग हैं और एक नेक दिल और अच्छी सीरत की मालिक हैं। अल्लाह आपको हमेशा खुश रखें, आमीन। नूरी ने मुस्कुराते हुए कहा। शुक्र है नूरी अलमारी में बैंडेज है, वरना ज़्यादा खून बहने की वजह से तुम्हें कुछ भी हो सकता था। अलमारी के निचले हिस्से पर मेडिकल बॉक्स निकालते हुए नेमत ने खुशी से कहा। नेमत ने वो मेडिकल बॉक्स लाकर नूरी के पास रखते उसका हाथ पकड़कर वो नम आंखों से उसकी कलाई पर पट्टी बांधने लगी। नेमत बीबी आप क्यों रो रही हैं? अचानक से वो नूरी के सीने से लगकर बुरी तरह से रोने लगी। नूरी मुझे लगता है पापा भी मुझसे नफरत करते हैं, उसने हिचकियाँ लेते हुए कहा। और आपको ऐसा कब लगा नेमत बीबी के साहब आपसे नफरत करते हैं? नूरी ने उसकी पीठ को थपथपाते हुए पूछा। नूरी मैं आज पूरे दिन उन्हें नज़र नहीं आई हूँ, दोनों ने मुझे ढूंढना भी गवारा नहीं किया है, तो इसका मतलब ये हुआ ना कि वो मुझसे शदीद किस्म की नफरत करते हैं। अगर वो मुझसे नफरत ना करते होते तो आज उन्हें मेरा ख्याल होता, तो मैं इस वक्त यहाँ नहीं अपने रूम में होती। नेमत ने बुरी तरह से रोते हुए कहा, तो नूरी बहुत देर तक उसे दिलासे देते हुए उसे समझाने लगी। उसे पता नहीं था कि उसका बाबू उससे सबसे ज़्यादा मोहब्बत करता है और उसकी ज़िंदगी का अहम फैसला सुनकर वो उसकी माँ से दूसरी तरफ उसका मुकदमा लड़ रहा है। शगुफ्ता बेगम तुम्हें इतनी जल्दी क्यों है? अभी मुझे उन लोगों के बारे में पता तो करने दो। नेकबख्त पता नहीं वो लोग कैसे होंगे और लड़का वो पता नहीं कैसा होगा। जब तक मैं उन लोगों के घर बार और उनकी आदत अतवार उनके सब रवैये को देख परख ना लूँ तब तक मैं हाँ नहीं करूँगा। आखिर को ये मेरी बेटी की ज़िंदगी का सवाल है, इसे मैं किसी ऐसे वैसे इंसान के हाथों बिल्कुल भी नहीं सौंपूँगा जिसे मैं जानता तक नहीं हूँ। हलीम खान ने शगुफ्ता बेगम के मुंह से 2 दिन बाद निकाह का सुना तो गुस्से से उन्हें देखते हुए बोले, आप भी हद करते हैं हलीम साहब। आपने अपनी बेटी को देखा है, उसकी रंगत देखी है? लोग उसे देख कर खा पी कर धुतकार कर धक्कार मारे बिना यहाँ से निकल जाते हैं और आप ये बात लेकर बैठे हैं कि लड़के को देखना है, परखना है। आप अपनी इस परख की वजह से कहीं अपनी काली कलौटी बेटी के लिए आया कितना अच्छा रिश्ता हाथ से खो ना बैठे। शगुफ्ता बेगम ने नफरत से नेमत के बारे में उनसे कहा। शगुफ्ता बेगम वो सिर्फ मेरी नहीं हमारी हम दोनों की बेटी है, तो तुम इस तरह क्यों कर रही हो? हर चीज़ हर मामले में तुम उसके साथ नाइंसाफ़ी क्यों करती हो? ये उसकी ज़िंदगी का सवाल है। अगर वो लड़का गलत निकला तो तुम क्या करोगी? हाँ बताओ। हलीम खान ने गुस्से से पूछा। खुशी मनाऊंगी हलीम साहब, शगुफ्ता बेगम ने चीखते हुए कहा। चटाक कैसी माँ हो तुम शगुफ्ता बेगम, अपनी बेटी की बर्बादी की खुशी अभी से मना रही हो? इस लड़के को मैं अब देखकर ही उसके निकाह के लिए मानूंगा, वरना नहीं। सुना तुमने उनकी बात पर? हलीम खान ने उन्हें एक ज़ोरदार थप्पड़ रसीद किया।
हलीम साहब खुशी क्यों ना मनाऊँ? हाँ, बताइए क्यों ना मनाऊँ जिसके पैदा होने के बाद मैंने लोगों के मुँह से अपने लिए गालियाँ सुनी, अपने किरदार पर उँगलियों को उठते हुए देखा था। भला मैं इस मनहूस की बर्बादी पर क्यों ना हँसूँ? खुशियाँ मनाऊँ। अगर आप इस मनहूस डायन को ज़िंदा जलकर मरते हुए बिल्कुल भी नहीं देखना चाहते हैं तो इनकार बिल्कुल भी मत करिएगा, वरना आपके इनकार पर मैं उसे ज़िंदा जलाकर मार डालूँगी। शगुफ्ता बेगम सर लहजे में कहकर आखिर में उनकी धमकी देखकर वो इस रूम से शदीद गुस्से से बाहर निकली, जाके पीछे हलीम खान सख्त बेबसी से उन्हें वहाँ से जाते हुए देखने लगे। अब वो खामोश हो गए थे, कुछ कर भी नहीं सकते थे। उन्हें अपनी बेटी की खुशी से ज़्यादा अब उसकी जान की फ़िक्र होने लगी थी। उन्हें वो अपनी बीवी की नफ़रत से अच्छी तरह वाकिफ़ थे। क्योंकि नेमत को देखकर लोगों ने उस पर इल्ज़ाम लगाया था कि नेमत हलीम खान की नहीं किसी और की बेटी है, इसलिए वो इतनी काली है। इसकी सावनी रंगत की वजह से शगुफ्ता बेगम पर लोगों ने बदचलन तक का भी इल्ज़ाम लगाया था, जिसकी वजह से वो आज तक नेमत से नफ़रत करती आ रही थीं। कब तक इस तरह कमारा रहने का इरादा है तुम्हारा आबिद बेटा? नजवा खातून नाश्ते की मेज़ पर सरबराही कुर्सी पर बैठे अपने शौहर जाबिर मिर्ज़ा की इशारा करने पर अपने बेटे की तरफ देखते हुए कहा, मामा आप अच्छे से जानती हैं मुझे अभी ये शादी वगैरह के झंझट में नहीं पड़ना है। आबिद मिर्ज़ा ने स्लाइस पर जैम लगाते हुए स्पॉट लहजे में कहा, अभी नहीं पढ़ना तो कब पढ़ना है तुम्हें? इस झंझट में बरखुरदार वो मेरा भतीजा आकर हम सब से ये शान शौकत छीन लेगा तब तुम्हारे लिए अच्छा है कि उसने भी अभी तक दूसरी शादी नहीं की है। शुक्र करो उसकी बीवी ज़िंदा नहीं है, अगर वो उस दिन बचती ना तो तुम्हारा चांस ना बनता, क्योंकि रिपोर्ट से मुझे ये पता चला था कि वो प्रेग्नेंट थी। ये बात जानने के बाद मैंने उसे मार दिया। अगर वो ज़िंदा होती तो इस बच्चे को जन्म देकर हमारी ये सारी जायदाद हथिया लेती। अभी तुम्हारे पास सिर्फ 2 दिन हैं। इन 2 दिनों के अंदर अंदर किसी गरीब लड़की से शादी करो और बच्चा पैदा होते ही उसे फ़ारिग कर देना। अगर तुम शादी पहले कर लेते तो इस वक्त तुम्हारा बेटा होता, तो हमें ये सब कुछ करना ना पड़ता। जाबिर मिर्ज़ा ने मेज़ पर हाथ मारते हुए कहा, डैड वो कमीना पूरी दुनिया के बिजनेस वर्ल्ड का बाज है, फिर क्यों मुझसे मेरी ये मामूली कंपनी और इस घर को लेने आ रहा है वो? आबिद मिर्ज़ा ने शदीद नफरत अपने कज़न के बारे में कहा, वो सब उसने अपनी मेहनत से बनाया है। वो बाबा जान से लड़कर यहाँ से गया था क्योंकि वो समझता है उसकी बीवी को उसके दादा ने मारा है, क्योंकि वह उसके उस लड़की से शादी करने के खिलाफ थे। उस लड़के की बाबा से नाराज़गी कैसे ख़त्म हुई है बेटा, ये जानना हमारे लिए बेहद ज़रूरी है। अगर उसे अपनी बीवी के असल कातिल के बारे में कुछ भी पता चला है तो ये हमारे लिए ठीक नहीं है। पता नहीं मेरा दिल ये क्यों कह रहा है कि वो अच्छी नीयत से यहाँ नहीं आ रहा है। जाबिर मिर्ज़ा ने अपने दिल में पनपते वसवसे से घबरा कर कहा। डैड वो जिस मकसद के लिए भी यहाँ आ रहा है उसे आने दे, मैं उसे उसके मकसद में कामयाब होने नहीं दूंगा, ये मेरा आपसे वादा है। आबिद मिर्ज़ा ने सुर्ख आंखों से अपने कज़न को सोचते हुए कहा। घर में आज कोई फंक्शन है? सदान ने हवेली में गेंदे के फूलों की टोकरियों को 2-3 मुलाजमों के हाथ में देखा तो हुरिया से पूछा, हाँ उस काली डायन की आज मायूं है और कल मेहंदी परसों बारात। हुरिया ने फतमंदाना मुस्कुराहट लबों पे सजाकर सदान से कहा, मतलब एक अल्लाह की गाय आई है और एक जा रही है। सदान ने सामने सोफे पर सर झुकाकर चाय पीती पलवाशा की जानिब देखते हुए कहा।
یہ تو تم صحیح کہہ رہے ہو، ایک جا رہی ہے اور دوسری آ گئی ہے۔ ویسے یہ اللہ کی گائے بہت ہی حسین ہے، دل تو اس پر ظلم کرنے کو بالکل بھی نہیں چاہے گا، لیکن اس کی یہ آنکھیں دیکھ کر مجھے وہ کالی ڈائن شدت سے یاد آئے گی، تو شاید میں اسی وجہ سے اس پر ظلم کرنے پر مجبور ہو جاؤں۔ حوریہ نے پلوشہ شاہ نواز خان کے گلاب جیسے نرم و ملائم چہرے کو ایک ہاتھ سے پکڑا اور ٹیبل پر رکھا پین اٹھا کر اچانک سے دوسرے ہاتھ میں لے کر اس کی آنکھ کے قریب لے جا کر اس کی نیلگوں آنکھوں کو نفرت سے دیکھتے ہوئے کہا، جن کا رنگ بالکل نعمت حلیم خان کی خوبصورت نیلی آنکھوں جیسا تھا۔ یہ تم کیا کر رہی ہو؟ پلوشہ خان کی آنکھوں کو بھیگتے ہوئے دیکھ کر صدام عالم خان کو پتہ نہیں کیا ہوا کہ وہ حوریہ کے ہاتھ سے پین لے کر غصے سے بولا، خیریت تو ہے؟ بڑا خیال رکھا جا رہا ہے اس گائے کا۔ حوریہ نے طنزیہ نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے کہا، شٹ اپ، یہ لڑکی دادا جان کی بیٹی ہے، اگر اسے کچھ ہو گیا تو وہ تمہیں زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ وہ زینت پھپھو سے بہت پیار کرتے تھے، اور پتہ ہے نا پلوشہ خان پر ظلم کا سن کر ان کا کیا حال ہوا تھا۔ اگر تم اس کے ساتھ کچھ کرو گی تو وہ تمہیں یہاں سے نکال باہر کر دیں گے۔ صدام عالم خان نے اسے عقیل خان کی اپنی بیٹی کی محبت کے بارے میں بتا کر ڈرایا۔ پلوشہ پلیز، جو میں نے تمہارے ساتھ کیا ہے اس کا ذکر پلیز تم دادا جان سے مت کرنا پلیز، ورنہ وہ مجھے زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ حوریہ صدام عالم خان کی بات پر سچ میں ڈرتی ہوئی پلوشہ خان سے بولی، حوریہ آپی آپ فکر مت کریں، میں اس بارے میں نانا سے کچھ بھی نہیں کہوں گی۔ پلوشہ خان اس کی حرکت سے سہم چکی تھی، وہ ڈرتی ہوئی اٹک ٹک کر بولی، ویری گڈ، یہ ہوئی نا اچھی بچیوں والی بات، چلو میرے ساتھ، میں تمہیں آج کے فنکشن کے لیے اچھے سے تیار کرتی ہوں، اور اس کالی ڈائن کو بھی۔ حوریہ نے پلوشہ خان سے میٹھے لہجے میں کہہ کر آخرت میں نفرت سے نعمت کے بارے میں بولی۔ ساگم آتش خان زادہ کا دل آج صبح سے ہی گھبرا رہا تھا، اس کا دل کسی انہونی کے ہونے کا احساس اسے دلا رہا تھا۔ وہ سرفراز خان کی شرط کو بھول کر اسلام آباد کے لیے نکلا۔ جب وہ لمبے سفر کے بعد حویلی کے گیٹ کے پاس پہنچا تو ہر طرف رنگ برنگ کمکموں کو دیکھ وہ ساکت رہ گیا۔ ایک ملازم کو روک کر اس نے ان کمکموں کے بارے میں پوچھا۔ ساگم صاحب آج نعمت بی بی کا مایوں ہے۔ ملازم نے تو یہ نام لے کر اس کی روح فنا کر دی۔ وہ تیزی سے اندر کی طرف بھاگا، اسی لیے کہ اس کا دل کسی انہونی کا احساس دلا رہا تھا، مطلب شگفتہ بیگم اور حوریہ خان اپنے فعل میں کامیاب ہو گئی تھیں۔ وہ لوگ اس کی بلیک بیوٹی کو اس کی غیر موجودگی پر کسی اور کا بنا رہے تھے، یہ سوچ روح قبض کرنے جیسی تھی۔ نعمت، وہ اس کا نام لے کر اس کے روم میں داخل ہوا تو اسے نہ پا کر وہ پاگلوں کی طرح اس کے روم سے نکلا اور بھاگتے ہوئے اسے پوری حویلی میں دیوانوں کی طرح ڈھونڈنے لگا۔ جب وہ حوریہ کے روم کی جانب پہنچا تو کھلے دروازے سے اندر جھانکنے پر اسے حوریہ کی پشت نظر آئی، جو اپنے سامنے بیٹھی نعمت کو ایک پیلا جوڑا دے رہی تھی، جسے وہ اپنے سامنے سے بار بار ہٹا رہی تھی۔ اپنی بلیک بیوٹی کی نیلگوں آنکھوں میں بے بسی اور آنسو دیکھ کر ساگم آتش خان زادہ کی پیشانی پر بل نمودار ہونے لگے۔ مطلب اس کی غیر موجودگی کا فائدہ اس کی چچی نے اور حوریہ نے اچھے سے اٹھایا ہے، اس پر ظلم کر کے، اور وہ ان کا بدلہ تو ضرور لینے والا تھا۔ نمرہ اور راحل شاہ کی ویڈیو ریئل تھی یا نہیں، یہ جاننے کے لیے اگلی ایپیسوڈ کا ویٹ کریں۔ اب تو میں نے آپ کو ڈبل ایپیسوڈ دے دیا ریڈرز، اس لیے ایک کمنٹ تو مسٹ بنتا ہے، آپ کا دل کھول کر کمنٹس کریں، لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، چینل سبسکرائب کریں، تبھی آئے گی نیکسٹ